वजाहत भी दूंगी कि हमने इस दिन को कैसे मनाना है, कैसे मनाना चाहिए भी। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 56 को हम देख लेते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुसलमानों को कह दिया कि आप गवाह सिक्सटी बना फाइव लीजिए। 65 को 64 में कहा गया कि आप गवाह बना लीजिए, नसारा को भी और यहूद को भी, कि हम मुसलमान हैं। तो 65 में देखते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अहलल किताबी, ए अहले किताब, लिमा क्यों, तुहाजूना तुम झगड़ा करते हो, फी इब्राहीमा इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में, वमा और हालांकि नहीं, उनजिलत नाजिल की गई, अत्तौरातु तौरात को, वल इंजील और इंजील को, बाहिर सोफे पे, इल्ला मगर मिन बादिही बाद उसके, अफला तो क्या नहीं, ताकिलूना तुम अकल रखते। अब अहले किताब को मुखातिब करके कहा जा रहा है कि ए अहले किताब, तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में क्यों झगड़ते हो, हालांकि तौरात और इंजील तो उसके बाद नाजिल हुई हैं। तो क्या तुम नहीं समझते, एक प्रॉपर सी चीज, एक बड़ी आसान सी चीज, यानी कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो पहले आए हैं ना, तौरात इंजील बाद में आई हैं। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में तौरात और इंजील में झगड़ा कैसे हो सकता है, क्योंकि तौरात इंजील तो बाद में आई है ना, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो पहले आ चुके थे। तो इसमें तो झगड़े की गुंजाइश ही नहीं बनती। हम अभी इस चीज को एक्सप्लेन करते हैं। या अहलल किताबी, ग्रामर से पहले इसको देखते हैं। या हरफ निदा है, अहलल किताबी मुनादा है। निदा मुनादा से जो जुमला शुरू होता है वो कौन सा जुमला होगा, जुमला निदाइया। तो जुमला निदाइया को हम देख रहे हैं, क्या कह रहा है। लीमा क्यों, ली हरफे जार है, और माँ, माँ इस्तफामिया है। कि असल में अक्सर ऐसा होता है कि माँ इस्तफामिया जो है ना, उसका अलिफ ड्रॉप हो जाता है। आपको इस तरह नजर आएगा, जैसे ली हरफे जार है और माँ, ये इस्तफामिया है जिसका अलिफ ड्रॉप हुआ हुआ है। अक्सर आपको ये नजर आएगा। इसमें कोई वो नहीं है, माँ यहाँ पे पूरा माँ ही है, इसको मुख्तसरन लिखा गया है। तो माँ इस्तफामिया, तू हाजूना तुम क्यों झगड़ा करते हो। हा जीम जीम रूट वर्ड के साथ फेल मुजारा है, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है। फी इब्राहीमा इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में। फी हरफे जार, इब्राहीमा मजरूर, मुरक्कब जारी का पैटर्न। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में ये मुतालिक हो गया तो हाजूना फेल के। वमा वाव हालिया, हालांकि, हालांकि जब आता है ना वाव हालिया आता है तो जुमला जो है ना वो रबत टूट जाता है। हालांकि माँ नहीं, माँ नाफिया, सिंपल माँ नाफिया जो जुमले में कोई चेंज पैदा नहीं करेगा। उनजिलत उतारी गई, उनजिलत, ये ता जो है ना, ता के नीचे जेर, ये आगे हमजा वसल की है। असल में क्या है, ये ता साकिन है, मोनस की लामत है। ती अत्तौरातु वल इंजीलु, ये इन दोनों के लिए आया है तो मोनस फेल इस्तेमाल हुआ है, फेल माजी मजहूल, जमा मोनस हाजिर का सीगा है। सॉरी, जमा मोनस गायब का सीगा है, बिल्कुल ठीक। उनजिलत फेल माजी वाहिद मुन्नस गायब, फेल माजी मजहूल, जो मजहूल फेल होता है उसका फाइल नहीं होता। तो अत्तौरातु वल इंजील वाव अतफी के जरिए जुड़कर, ये दोनों जो है ना, ये उनजिलत फेल के नाइबुल फाइल होंगे। ठीक है, मजहूल फेल का फाइल नहीं होता, नाइब होता है, तो ये नाइबुल फाइल है उनजिलत फेल का, फेल माजी मजहूल का। इल्ला मगर, मिन बाद ही, बाद इसके, इल्ला हरफे इस्तस्ना, मिन बाद ही पहले मुरक्कब इजाफी और फिर मुरक्कब जारी होके मुतालिक हो जाएगा। और ये मुतालिक क्या हो जाएगा, इसको मुस्तस्ना हो जाएगा। ठीक है, ये मुरक्कब जारी मुस्तस्ना हो जाएगा। यानी तौरात और अंजील तो उसके बाद ही आई हैं, उसके बाद ही नाजिल हुई हैं। अफला, आ हरफे इस्तफाम, फा हरफे अतफ, और ला लाए नाफिया, सिंपल लाए नाफिया। ताकिलूना फेल बफाइल, फेल मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर, आइन काफ लाम इसका रूट वर्ड। ये फेल बफाइल क्यों है, क्योंकि इसका फाइल बाहिर नहीं है। तो ये जुमला फेलिया नाफिया है और इस्तफामिया है। ठीक है ना, जुमला फेलिया नाफिया इस्तफामिया। तो तुम क्या, तो क्या तुम नहीं समझते
کہا کیا جا رہا ہے اہل کتاب کو کہ ان آیات میں اگر دیکھا جائے تو کوئی مطلب یہ ہے کہ پہلے بھی یہ چیز بیان ہو چکی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام چونکہ بنی اسرائیل کے بھی اور بنی اسماعیل دونوں ہی کے مسلم خاندانی اور روحانی پیشوا ہیں، جس کی وجہ سے یہود، نصارہ اور مشرکین تینوں ہی گروہ اپنی اپنی بدعات کی حمایت میں ان کے نام کو استعمال کیا کرتے تھے۔ یہود کہتے تھے ہم حضرت ابراہیم کے طریقے پہ ہیں، نصارہ کہتے تھے ہم ابراہیم علیہ السلام کے عقیدے پہ ہیں، اور مشرکین عرب جو تھے ان کو تو یہ فخر حاصل ہی تھا کہ اسلام کی دعوت شروع ہونے کے بعد اس کے مخالفت میں ایک خاص خاص حربہ جو انہوں نے استعمال کیا کہ اپنے آپ کو کہا کہ ہم صحیح دین حنیفیہ پہ ہیں، اور یعنی کہ اپنی اپنی جگہ پہ تینوں گروہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام کو استعمال کیا۔ یعنی کہ کہتے تھے کہ ہم تینوں کا دین حضرت ابراہیم والا ہے، اور یہ نیا دین جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہتے تھے کہ یہ جو دین محمد لے کر آیا ہے نا، یہ باطل دین ہے، اس کے خلاف ہوتے تھے اکٹھے ہو کر۔ تو یہ کیا کرتے تھے، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام لے کے نا مسلمانوں کو، اس ٹائم کے لوگوں کو راہ سے بھٹکاتے تھے، ایک پروپیگنڈا کرتے تھے کہ یہ لوگ گمراہ ہو جائیں کہ اصل دین کے وارث تو ہم ہیں۔ تورات اور انجیل کا نزول تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صدیوں بعد ہوا ہے، پھر وہ یہودیت یا نصرانیت پہ کیسے ہو گئے؟ یعنی یہ کتاب ہی بعد میں آئی ہے نا، جس کو آپ اپنی کتاب کہتے ہیں یہ نصرانی کتاب ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے اوپر کیسے ہو سکتے تھے؟ وہ تو بعد میں آئی ہے۔ جیسے دین تو پہلے آتا ہے نا، پھر اس کے ماننے والے آتے ہیں، تو اگر دین آپ کا بعد میں آیا ہے، تورات بعد میں اتری ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تو پہلے گزر چکے ہیں، وہ ان کا دین کیسے ہو سکتی ہے؟ تو یہ خود ہی انہوں نے حجتیں پیدا کر لی تھی، خود ہی انہوں نے مطلب حق کی مخالفت کے لیے ایک جنون تھا کہ ایک معمولی سی بات جو ہر ایک انسان کو سمجھ آ جائے، مثال کے طور پہ اگر کوئی یہ کہے کہ جب میں پیدا ہوا تھا تو یہ واقعہ ہوا تھا، اور اس کے بعد جب میں 15 سال کا ہوا تو یہ واقعہ ہوا، تو کیا 15 سال والا واقعہ اس کو پہلے سے معلوم تھا کہ جب وہ پیدا ہوا تھا تو وہ اس کو پتا تھا یہ بات؟ سیم ایسے ہی ہے نا، حضرت ابراہیم علیہ السلام تو سالوں پہلے گزر چکے ہیں، وہ نصرانی یا وہ یہودی کیسے ہو سکتے تھے؟ یہ تو دونوں دین آئے ہی بعد میں ہیں۔ چھوٹی سی بات جان بوجھ کے ایک تماشا بنا لی جاتی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کو گمراہ کر دیا جائے، اپنے راستے سے ہٹا دیا جائے۔ تو اس اعتبار سے حضرت ابراہیم سب سے زیادہ اولا اور اقرب، جو حضرت ابراہیم سے سب سے زیادہ ہے نا قربت رکھنے والے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اور ان کے دین کے اوپر ایمان رکھنے والے صحابہ ہیں، نہ کہ یہودی اور نصارہ یا مشرکین ہیں جنہوں نے حضرت ابراہیم کے دین کو خراب ہی کیا، یعنی کہ استعمال کیا۔ تو اہل ایمان وہ ہیں جن کا ساتھی اللہ ہے، اللہ ان کی مدد فرمائے گا اور ان کے مخالفوں کے اوپر ان کو غالب کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہاں پہ آیت میں ہمیں یہ صاف مفہوم پتہ چل گیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام